Dear students, Assalamu alaikum wa rahmatullah. सोन अज टॉपिक परमानेंट टिश्यू रात पढ़ो कि प्लांट टिश्यू दो किस्म अ गो मेरिस्टेमेटिक टिश्यू ब्या गो परमानेंट टिश्यू तो मेरिस्टेमेटिक टिश्यू पोर रात मेरिस्टेमेटिक टिश्यू अत मज खास कत यह कि अमचन सेलन मज पावर ऑफ डिवीजन तो सेल लगातार करान डिवीजन तो सेलन मज लबन पावर ऑफ डिवीजन डिवाइड करनुक ताकत सलाहियत अत मुकाबल ब्या टिश्यू ये नाव परमानेंट टिश्यू अत मज सेल दे हैव लॉस्ट देयर कैपेबिलिटी टू डिवाइड सेलन मज डिवाइड गसनुक ताकत सलाहियत खत्म गमज यानी पावर ऑफ डिवीजन सेलन मज मकलियोमुत ब्या पॉइंट दे हैव डिफरेंट शेप साइज थिकनेस सेलन मज खास शेप साइज मचर या थिकनेस तो परमानेंट टिश्यू मे बी डेड और लिविंग दपान यह टिश्यू हे डेड यसित या हे लिविंग तो यसित ब्या पॉइंट इन सेलन मज यह डिफ्रेंसिएशन इन मज सेल मुख्तलिफ मुख्तलिफ काम अंजाम दिन खतर सेलन मज डिफ्रेंसिएशन कर इख्तियार डिफरेंट फंक्शन प्लांटस मज तो यह डिफ्रेंसिएशन सेलन गसान तो अमि डिफ्रेंसिएशन या डिवीजन तो डिफ्रेंसिएशन सेल यह टिश्यू इट गिव्स राइज टू परमानेंट टिश्यूज यह करान यह टिश्यू दिवान जन्म परमानेंट टिश्यून ब्या पॉइंट सेल मज डिफ्रेंसिएशन डिफ्रेंसिएशन मतलब गो यह सेल करान अटेन परमानेंट शेप साइज फंक्शन सो प्रोसेस ये मज सेल करान इख्तियार सेल करान अटेन परमानेंट शेप साइज तो फंक्शन तथ वन डिफ्रेंसिएशन तो अत सेल डिफ्रेंसिएशन मज गसान टिश्यू या ऑर्गन प्लांटुक ऑर्गन इट चेंजेस फ्रॉम सिंपल टू मोर कॉम्प्लेक्स फॉर्म यह बनान सिंपल फॉर्म पे करान इख्तियार कॉम्प्लेक्स फॉर्म कॉम्प्लेक्स शक्ल ताकि यह बनान स्पेशलाइजर कुन स्पेसिफिक फंक्शन खतर ब्या पॉइंट परमानेंट टिश्यू इसमें जो सेल्स होते हैं दे लूज द कैपेसिटी टू डिवाइड इनमें जो सलाहियत होती है डिवाइड होने की तकसीम होने की सलाहियत इनमें वो ख़त्म हो जाती है और दे अटेन परमानेंट शेप साइज एंड फंक्शन तो ये एक मुस्तकिल एक शेप शक्ल साइज या और फंक्शन जो होती है एक काम जो इनमें होता है मखसूस काम ये वो इख्तियार करते हैं तम क्या क्वालिटीज अथ टिश्यूस डिपेंडिंग अपॉन द स्ट्रक्चर एंड कंपोजिशन स्ट्रक्चर की बुनियाद पे सेलन की स्ट्रक्चर या कंपोजिशन सेलन मज क्या कंपोजिशन बनावट के लिहाज तो परमानेंट टिश्यूजन अत क्लासिफाई दोन टाइपन मज अत जो टाइप तो गोडनिक टाइप अत मज सिंपल परमानेंट टिश्यू ब्या गो कॉम्प्लेक्स तो फिलहाल तो सिंपल परमानेंट टिश्यू कस वन सिंपल परमानेंट टिश्यू दीज आर मेड ऑफ सेम टाइप ऑफ सेल्स यह सह टिश्यू परमानेंट टिश्यू ये मज सेल अके किस्म सिमिलर स्ट्रक्चरली सिमिलर स्ट्रक्चर तो लिहाज तो बे फंक्शनली काम करने के एतबार तो सेल हिशे अत टिश्यूस मज ये नाव सिंपल परमानेंट टिश्यू तो यह सिंपल परमानेंट टिश्यू अत निवान जो टाइप जो किस्म गोडनिक गोस प्रोटेक्टिव टिश्यू जैसे कि वर्ड प्रोटेक्टिव खुद हमें इजहार करता है कि प्रोटेक्टिव मीन्स प्रोटेक्शन यह सह टिश्यू तम टिश्यूज यम जन प्रोटेक्शन दिवान प्लांट्स यहज प्राइमरी फंक्शन प्रोटेक्शन तो यह प्रोटेक्टिव टिश्यू गोडनिक किस्म परमानेंट टिश्यूस अत जो किस्म तो गोडनिक अत मज
ایپیڈرمس. ایپیڈرمس گوٚو کیٛاہ؟ ایپیڈرمس چھُ آسان ایکچُؤلی یہِ چھُ اکھ ون سیل تھِک آسان اکھ آوٹر موسٹ لیر مُختٔلِف پلانٹ کٮ۪ن پارٹن منٛز آرگنن منٛز چھِ نیٚبرۍ کِنۍ یِوان لبنہٕ اکھ زٲیج اکھ لیر اکھ سیلن ہٕنٛز یۄس أکِس پلانٹس دِوان چھِ پروٹیکشن. اتھ چھِ ونان ایپیڈرمس. فار ایگزامپل یِم چھِ لیٖوٕز فلاوٲرٕس چھِ وٕنۍ سِٹٮ۪م چھِ یا روٗٹٕس یِمن چھِ نیٚبرۍ کِنۍ آسان اکھ زٲیج لیر اکھ سیلن ہٕنٛز یُس یتھ یِمن پنہٕ ؤتھرن فلاورن سِٹٮ۪مس یا روٗٹس پروٹیکشن دِوان چھِ تہٕ آسان چھِ مگر سنگل لیر یہِ تھِک آوٹر موسٹ لیر اتھ چھِ ونان ایپیڈرمس. یُس ایپیڈرمس آسان چھُ ایپیڈرمسس نیٚبرۍ کِنۍ چھُ ہٮ۪کان ٲسِتھ اکھ تھِک اکھ لیر یتھ ناو چھُ کیوٗٹِکل. یہِ کیوٗٹِکل کیٛاہ چھُ آسان؟ کیوٗٹِکل اِز اے واٹر پروٗف لیر. یہِ چھِ آسان اکھ لیر اکھ واٹر پروٗف یتھ نہٕ آب آسہِ انٛدر نٮ۪بر کینٛہہ تہٕ آسان چھُ یہِ ویکسی سبسٹنس کالڈ کیوٗٹِن. یہِ کیوٗٹِکل چھُ آسان بنیومُت اکہِ چھُ آسان واٹر پروٗف لیر یُس زن آسان چھِ بنیمٕژ اکہِ ویکسی سبسٹنسٕچ یتھ ناو چھُ کیوٗٹِن. یُس کیوٗٹِن چھُ ایکچُؤلی یہِ چھُ تیار کران اِٹ اِز سِکریٹِڈ باے دَ ایپیڈرمل سیلٕز. ایپیڈرمل سیلٕز چھِ نیٚبرۍ کِنۍ تراوان اکھ ویکسی سبسٹنس یتھ ناو چھُ کیوٗٹِکل تہٕ کیوٗٹِکل چھُ آسان بنیومُت کیوٗٹِنُک. نیکسٹ پویِنٹ جو کیوٗٹِکل ہوتا ہے اٹ از ویری تھِک ان زیٖروفایٹس. زیٖروفایٹ گٔے تِم پلانٹس یِم زن ڈراے کنڈِشنن منٛز چھِ گرو کران فار سپوز ان ڈیزٲٹس تِمن چھِ ونان زیٖروفایٹس. تہٕ زیٖروفایٹ پلانٹن منٛز چھُ کیوٗٹِکل آسان واریاہ موٚٹ مٹیاے تِکیازِ آلریڈی چھُ آسان ڈیزٲٹن منٛز آب واریاہ کم تِمن چھُ پیٚوان آب تھاوُن سٹور تِکیازِ وہاں پر جو پانی جو ہوتا ہے بہت کم ہوتا ہے تِمن گوٚژھ آب واٹر لاس گژھُن کینٛہہ تِمن منٛز چھُ توے یِوان لبنہٕ کیوٗٹِکل واریاہ موٚٹ. بیاکھ پویِنٹ سیلٕز آف ایپیڈرمس آف لیٖوٕز آر ناٹ کنٹِنیوٗوس ایٹ سم پلیسز. ییٚلہِ أسۍ وٕچھو اگر أسۍ نِمو پنہٕ ؤتھر امیُک نِمو أسۍ سیکشن انڈر مایکروسکوپ اتھ پنہٕ ؤتھرس منٛز چھِ وٕچھان أسۍ کہِ یِم زن آسان چھِ سیلٕز آف ایپیڈرمس یِمن چھِ آسان مٔنٛزۍ اڑٮ۪ن جایَن بریک لٔجمٕژ. تِمن اڑٮ۪ن جایَن چھِ آسان یِم سیلہٕ کنٹِنیوٗوس کہیٖنۍ تِکیازِ تِمن جایَن چھِ آسان لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ پورٕز تِمن چھِ أسۍ ونان سٹومیٹا. ڈایگرام چھِ وٕچھان گوٚبُر اتھ منٛز چھِو تُہۍ وٕچھان یہِ چھُ لیٖف امیُک سیکشن اتھ چھِ ہیٚرِم لیر آف سیلٕز یِم کنٹِنیوٗ لیر چھِ اپر ایپیڈرمس. اتھ چھِ پیٚٹھۍ کِنٮ۪تھ موٚٹ اکھ سبسٹنس یتھ ناو چھُ کیوٗٹِکل. پنہٕ ؤتھر چھُ بٔنۍ کِنۍ بیاکھ اکھ لیر بٔنۍ کِنۍ بیاکھ اکھ ون سیل تھِک لیر اتھ چھُ ناو لوور ایپیڈرمس ہیٚرِ چھُ اپر ایپیڈرمس. یُس زن ڈایگرام تُہۍ وٕچھان چھُو لوور ایپیڈرمس اتھ چھِ منٛزس سیلن درمیان گیپ اتھ چھِ ونان سٹومیٹا. سٹوما گوٚو سنگولر سٹومیٹا گوٚوُس پلورل سٹومیٹا چھُ تُہۍ وٕچھان پانہٕ. سٹومیٹا یُس زن چھُ سٹومیٹا چھُ سیلہٕ زٕ اکھ دٔچھِنۍ کِنۍ بیاکھ کھووُر کِنۍ. پرٛٮ۪تھ کانٛہہ سٹومیٹا چھُ اٹ از گاڈِڈ باے اے پیر آف بیٖن شیپٕڈ سیلٕز. زٕ سیلہٕ رازما شیپ یِمن آسان چھِ رازما شکٕل تِمن چھِ ونان گاڈ سیلٕز. تِم گاڈ سیلٕز چھِ کران کٲم تِم چھِ یہِ اوپننگ کران اینکلوز تِمن چھِ ونان گاڈ سیلٕز تہٕ اتھ اوپننگ چھِ ونان سٹومیٹا. تہٕ بیٚیہِ چھُ خاص پویِنٹ تۄہہِ یاد تھاوُن یِم زن آسان چھِ یِم گاڈ سیلٕز یِم چھِ وٲحد ایپیڈرمل سیلٕز یِمن منٛز آسان چھُ کلوروپلاسٹ موجوٗد گریٖن پِگمنٹ کلوروپلاسٹ. تہٕ باقٕے یِم زن ایپیڈرمل سیلٕز چھِ تِم چھِ کلر لیس تِمن منٛز چھُنہٕ کلوروپلاسٹ موجوٗد کینٛہہ. نیکسٹ پویِنٹ وۄنۍ چھُ فنکشن آف ایپیڈرمس. فنکشن امِچ کٲم کیٛاہ آسان چھِ ایپیڈرمس کۄس کٲم چھُ کران پلانٹن منٛز. یُس ایپیڈرمس آسان چھُ امِچ مین فنکشن چھِ یہِ چھِ کران پلانٹس دِوان پروٹیکشن فرام ڈِسِکیشن فرام انفیکشن نِش أمِس کانٛہہ فارین کانٛہہ میٹیٖریل یُس پلانٹس اٹیک کرِ تمہِ نِش چھُ یہِ بچاوان پلانٹس یہِ ایپیڈرمس یا پلانٹس یہِ واٹر لاس پتہٕ گژھِ ڈِسِکیشن تمہِ نِش چھُ یہِ بچاوان. بیاکھ پویِنٹ کیونکہِ ایپیڈرمسس نیٚبرۍ کِنۍ چھُ آسان کیوٗٹِکل یہِ کیوٗٹِکل چھُ آسان ویکسی میٹیٖریل امیُک بنیومُت تہٕ کیوٗٹِکل چھُ کران کٹ کٹس دِ ریٹ آف ٹرانسپریشن. واٹر لاس چھُ پلانٹس منٛز آسان واریاہ کم تہٕ اِواپریشن واٹر چھُ کران یہِ کٹ اینڈ پرِوینٹس وِلٹنگ. یہِ پلانٹس منٛز وِلٹنگ گژھان چھُ یہِ پلانٹ پتہٕ
अगर ज़्यादा वाटर लॉस गژھِ पत्ہٕ چھِ प्लांट ژۄمٹان تَتھ چھِ وَنان وِلٹِنگ وِلٹِنگ گژھنہٕ چھِ پلانٹس یہِ بچاوان بیٛاکھ فنٛکشن स्टोमेटा जो होता है बेटा इन एपिडर्मिस एपिडर्मिस मंज यम आसान छ यम स्टोमेटा यम छ करان एलाउ गैसेस एक्सचेंज ड्यूरिंग फोटोसिंथेसिस रेस्पिरेशन दौरान छ यम करان हेल्प इन गैसेस एक्सचेंज ब्याक पॉइंट ब्याक फंक्शन क्या एपिडर्मिस अत मन तुम वुचान कि स्टोमेटा आल्सो हेल्प्स इन ट्रांसपिरेशन यम स्टोमेटा छ करان काम दे आल्सो हेल्प इन ट्रांसपायरेशन तो यम छ कह पॉइंट्स रिगार्डिंग द फंक्शंस ऑफ एपिडर्मिस तो फिलहाल पढ़ो आज युत तान अम पे ब्याक अत मज नेक्स्ट अत मज सो कॉर्क तो मैंने आपसे कहा कि जो आई विल रिपीट परमानेंट टिश्यू जो होता है इसमें जो सेल्स होते हैं ये सेल्स इनमें पावर ऑफ डिवीजन नहीं होता है ये डिफरेंट शेप डिफरेंट साइज डिफरेंट शेप साइज ये थिकनेस सेलन मज तो परमानेंट टिश्यू वो मे कि परमानेंट टिश्यू ऑन द बेसिस ऑफ स्ट्रक्चर तो कंपोजिशन अत किस्म आ गो सिंपल परमानेंट टिश्यू ब्या गो कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू सिंपल परमानेंट टिश्यू गो सह टिश्यू अत मन सेल अके किस्म तो सेल आसान सिमिलर स्ट्रक्चरली फंक्शनली तो अत किस्म आ गो प्रोटेक्टिव टिश्यूज दोम गोस कॉर्क गोडनिक इस प्रोटेक्टिव टिश्यूज अत मन सेल्स यह प्राइमरी फंक्शन प्रोटेक्शन तो अत मन जिस प्रोटेक्टिव टिश्यू जो होता है अत किस्म गोडनिक गो एपिडर्मिस एपिडर्मिस आसान यह बनावान वन सेल थिक आउटर कवरिंग प्लांट ऑर्गनन मज लीव्स फ्लावर्स स्टेम्स रूट्स इन नेबरिंग कवरिंग आसान तक एपिडर्मिस तो एपिडर्मिस मे एपिडर्मिस अत नेबर कन कवरिंग ये नाव क्यूटिकल क्यूटिकल वाटर प्रूफ कवरिंग लेयर यह जन आसान बनेम क्यूटिनिच यह करान सिक्रिट एपिडर्मिस सेल्स तो क्यूटिकल थिक इन तिम प्लांट मज ग्रो करान ड्राई कंडीशन मज तो अथ एपिडर्मिस खास कर पन वोत्र बन किन लोअर एपिडर्मिस आसान तथ मन स्मॉल पोर्स तिमन स्टोमेटा तो स्टोमेटा इन जो सेल दशिन किन खोवर किन बीन शेप्ड सेल तिमन गार्ड सेल्स तो गार्ड सेल मन पन क्लोरोप्लास्ट इसलिए कर फोटोसिंथेसिस तो यह बाकी एपिडर्मिस सेल तिम कलरलेस तो डायग्राम वुचान यह लीफ अत एपिडर्मिस हेर किन ब्या बन किन हेरमिस वनो अपर एपिडर्मिस तो बनिमिस वनो लोअर एपिडर्मिस तो बहरहाल अम फंक्शन तो पढ़ दैट इज कंप्लीट द टॉपिक रिगार्डिंग परमानेंट टिश्यू इसमें हमने पढ़ा आज एपिडर्मिस के बारे में तो टुमारो वी विल टेक इंशाल्लाह नेक्स्ट टॉपिक दैट इज रिगार्डिंग द कॉर्क थैंक यू वेरी मच